जन्म दे रहा है। यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि जब इमरान खान चारों तरफ से फौज पर हमला आवर है तो क्या इस सूरत हाल में जाने वाला चीफ इमरान खान से मुलाकात करेगा? तो जवाब है नहीं। हमारे ज़राए के मुताबिक गुज़श्ता दिनों लाहौर में ऐसी कोई मुलाकात नहीं हुई और मुस्तकबिल में भी ऐसी किसी मुलाकात का दूर दूर तक कोई इम्कान नहीं। इसके अलावा नए आर्मी चीफ की तैनाती ने भी मुल्क को जमूद का शिकार कर रखा है। क्या ऐसा होना चाहिए? इस पर बात करेंगे, लेकिन इससे पहले अहम खबर देता चलूं। दुबई के जिस पाकिस्तानी ताजर को इमरान खान ने तोशा खाना के तहाइफ फरोख्त किए थे, वो तोहफों समेत मंजर आम पर आ चुके हैं। रियासत मदीना के नाम पर फराह गोगी कप्तान के फ्रंट मैन के तौर पर काम करती रही और कैश में रकम वसूल करती रही। बात करेंगे, हमारे साथ हैं सीनियर तजज़ियाकार अमार मसूद साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अमार भाई कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक हैं? बिल्कुल, अल्लाह का बहुत करम। अच्छा अमर भाई, शुरू करते हैं ये करंट सिचुएशन से। कप्तान से तोहफे लेने वाला खुद मंजर आम पर आ गया है। मजे की बात है कि तोहफों की रकम फराह गोगी ने केस में वसूल की है। क्या होगा सर अब? सर देखिए, बात ये है कि जिन्होंने नहीं तस्लीम करना उन्होंने नहीं तस्लीम करना। आप जितने मर्जी हकायक लोगों के सामने खोल के बयान कर दें, सामने सामने की बातें जो है ना, आज शाहजेब खानजादा का इंटरव्यू चलेगा, उसके अंदर वो ताजर अपनी बात करेंगे, लेकिन आपको मैं बता दूं उसके खिलाफ काउंटर नैरेटिव क्या डेवलप होगा कि शाहजेब खानजादा एक लिफाफा बिका हुआ सहाफी है और उसने ये पैसे लेके ये काम किया। ये इनके पास देखिए, अभी आपने एक वाकया नहीं है, हजारों ऐसे वाकयात हैं जिस पर आप बात करते जाएं, अकल उनको नहीं मानती, लेकिन तहरीक इंसाफ वाले उसको मान लेते हैं। अभी इमरान खान ने कोई पता नहीं 10-12 अरब रुपया सैलाब ज़दगान के लिए जमा किया। पहली बात तो यह है वो इतने पैसे आएगी, अगर आए हैं तो वो लगे किधर है? किसी ने आज तक सवाल किया? कोई सवाल नहीं करेगा। इमरान खान ने अपनी टांगों के जख्म दिखाए मीडिया पे फिल्म बना के, आपने देखा ना, लेकिन क्या किसी ने उनसे पूछा कि आप जो मीडिया पे कैमरे के साथ ये जख्म दिखा रहे हैं, तो छोटा सा एक रिपोर्ट होती है मेडिको लीगल, तो उस वक्त आप किसी सरकारी अस्पताल के डॉक्टर को भी दिखा देते। तो इन चीजों से इबहम क्रिएट होता है। साफ सी बात है, सामने की बात है, वो नहीं बताएंगे। इसी तरह ये एक्चुअली तो बहुत बड़ा थप्पड़ है तहरीक इंसाफ के बयानिए के मुंह पर कि आप सारी उम्र हमें करप्शन के खिलाफ जहाद का दर्श देते रहे और अब आपको पता चल गया है कि वो घड़ियां जिसको बेची गई वो बंदा भी सामने आ गया। ख्वाजा आसिफ साहब ने एक बड़ी जबरदस्त ब्रेकिंग दी, उसकी तरफ लोगों की नजर कम गई। उन्होंने कहा कि भाई मसला सिर्फ एक घड़ी का नहीं है, जो वहां पर दीगर ज्वेलरी सेट और ये घड़ियां थी उनकी कॉपियां बना के रख दी है और ओरिजिनल उठा के ले गए। ये तो कोई बहुत ही 2 नंबर आदमी जिसके जहन में ये नौसरबाज किस्म का, नवाज शरीफ ने एक लफ्ज इस्तेमाल किया था और हम समझते थे कि वो लफ्ज दुरुस्त नहीं है, उन्हें इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। वो लफ्ज था बनारसी ठग। तो अब हमें समझ आती है वो लफ्ज बिल्कुल दुरुस्त इस्तेमाल किया था इमरान खान के हवाले से, इसलिए कि ये देखिए घड़ियों की कॉपियां बनवा के वहां पे रख दी और इस तरह के तमाशे और भी होंगे। अभी तो आहिस्ता, अभी मैं आपको ये बताऊं कि लोगों को ये बात क्लियर होनी चाहिए कि हुकूमत चली गई है, लेकिन मीडिया वही लगा हुआ है जो इमरान खान की तारीफ के लिए रखा गया था। तो अभी आपको नरेटिव वही लगेगा। अभी कुछ अरसे के बाद तवक्को ये है कि मीडिया बैलेंस होना शुरू होगा, फिर आपको स्टोरीज नजर आएंगी, फिर आपको पता चलेगा कि इमरान खान ने किस तरह जो है वैश्यों की तरह, ये लफ्ज याद रखिएगा, वैश्यों की तरह इस मुल्क को लूटा है, किस तरह केपीके के फंड्स को लूटा है, किस तरह पंजाब में खुर्द बुर्द की है और नौसरबाजी की है। अब आपको बात समझ आ रही है कि ये जो है उस्मान बुजदार क्यों अजीज थे? इसलिए कि कमजोर आदमी इस सिस्टम में कामयाबी होता है, वो बड़ा कीमती होता है। ताकतवर आदमी जिसका जो अपनी बात पर कायम रहे वो तो इस सिस्टम में चल नहीं सकता। तो कमजोर आदमी रखा जिसको सारी उम्र सारा अरसा ये डराते रहे कि तुम्हारी वजारतें आला चली जानी है
اور اس کے نام کے اوپر جو کرپشن کیا ہے. آج جو شاہزیب خان زادہ صاحب پروگرام کریں گے جس کے کچھ کلپس سامنے آ گئے ہیں, اس کے بعد ان کے پاس نا منہ دکھانے کی جگہ نہیں ہونی چاہیے تھی, لیکن یہ پھر بھی اپنی حد درمی پہ قائم رہیں گے, پھر بھی اسی طرح کی نفرت کریٹ کریں گے, اور پھر بھی اپنے لانگ مارچ کے ذریعے فتنہ اور فساد قائم کرنے کی کوشش کریں گے. یہ بہت بڑی امبیرسمنٹ ہے. کوئی غیرت مند ہوتا تو یہ پروگرام آنے سے پہلے مر جاتا, لیکن چونکہ اس طرح کے عناصر ان کے اندر بڑے مفقود ہیں اور یہ اس سے ماورا قسم کی نسل تیار کی گئی ہے, لہذا انہیں کوئی فرق نہیں پڑے گا. لہٰذا انہیں کوئی فرق نہیں پڑے گا. سر, جس کو تحفے بیچے گئے ہیں نا وہ صوفیہ مرزا صاحبہ کا خاوند ہے, جن پر شہزاد اکبر صاحب نے کیس بنانے کی کوشش کی, بلکہ کیس ان پر بنائے بھی تھے اگر آپ کو یاد ہو. سر, ریاست مدینہ کا جو نعرہ تھا وہ واقعی کہیں سے پیسے دے کے گڑوایا گیا تھا؟ ریاست مدینہ کے لوگ اس ریاست مدینہ میں اس طرح ذلیل و خوار ہوں گے؟ بھائی, یہ ریاست مدینہ کا مبارک اور ہم دونوں مرد ہوتے ہوئے اس میں سے بہت سی باتیں نہیں کرنا چاہیں گے جو سرے عام ہوتی رہی ہیں. دیکھیے, جو وزیر اعظم ہاؤس میں ہوتی رہی ہیں, جو 4th فلور پر ہوتی رہی ہیں, بھائی وزیر اعظم ہاؤس کا ایک تقدس ہوتا ہے, ایک احترام ہوتا ہے. آپ 22 کروڑ لوگوں کے نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں. انہوں نے اس کو عیاشی کا اڈا بنایا ہوا تھا, بدماشی مچائی ہوئی تھی. وہ طیبہ گل کی مثال آپ کے سامنے ہے نا, چیئرمین نیب والی, 1.5 مہینہ اس کو وہاں پہ حبس بے جا میں رکھا. اور یہ جو آپ بات کر رہے ہیں یہ بات بھی بالکل درست ہے. شہزاد اکبر جیسے لوگوں کو فرنٹ مین کے طور پر یوز کیا, موقع ملتے ہی پہلی پرواز انہوں نے باہر کی اٹھائی اور اس کے بعد وہ باہر نکل گئے. تو یہ ساری ہے, لوٹنے آتے ہیں. اور اس کے مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنی سوشل میڈیا کی طاقت سے لوگوں کے ذہنوں میں اتنی نفرت بھر دی ہے کہ اب لوگوں کو خود, اگر آپ کسی بات پر ساری عمر قائل رہیں تو اپنے آپ کو بدلنے میں ٹائم لگتا ہے. وہی ٹائم لوگوں کو لگ رہا ہے. یہ ساری صورتحال اب سب کے سامنے, کوئی چیز ڈھکی. میں فورن فنڈنگ, اسرائیل سے بھارت سے فنڈنگ لے لی, اچھا پھر شوکت خانم کے نام پر فنڈنگ لے لی. یار کتنا ظلم ہے. ہمیں دکھایا گیا ہے ایک معصوم سے کینسر زدہ پیشنٹ بچے کی تصویر, اس کے لیے زکوٰۃ اور فطرانہ دیں, اور اس پیسے سے کیا ہو رہا ہے؟ اس پیسے سے سیاسی جماعت چل رہی ہے, اس پیسے سے لٹ مچائی ہوئی ہے, اس پیسے سے ذاتی اکاؤنٹ بھرے ہوئے ہیں, اس پیسے سے عیاشی کی جا رہی ہے. تو اس سے بڑا ظلم, اس سے بڑا نوسر باز پاکستان کی سیاست میں کبھی نہیں آیا. بہت ظلم ہوئے ہیں ہماری سیاست میں, لیکن جو کارنامے عمران خان کے سیاہ کارنامے ہیں اس سے زیادہ کالک کبھی ہمارے چہرے پر نہیں ملی گئی. کبھی ہمارے چہرے پر کالک نہیں ملی گئی. عمر بھائی آپ یہ کہہ رہے ہیں. عمر بھائی یہ بتائیے, عمران خان نے اچانک امریکی سازش سے یو ٹرن لے لیا ہے اور امریکہ سے تعلقات بڑے اچھے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور یہ مافیوں کا سلسلہ کہاں تک جائے گا؟